बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ खुदायर चन्नड़। मेरा आज का मौजू इस व्लॉग का वफाकी वज़ीर रियाज़ हुसैन पीरज़ादा पर लिखी गई किताब। ये एक किताब जो है जो पाकिस्तान के बड़े मायानाज लिखारी, दानश्वर, तजज़िया निगार, कालम निगार, उन्होंने रियाज़ हुसैन पीरज़ादा की शख्सियत पर, उनकी सियासी ज़िंदगी पर जो कालम लिखे, उन कालमों को इकट्ठा करके एक कालमों के मजमूए पर एक किताबी शक्ल में लाया गया। ये एक बड़ा ज़बरदस्त अमल है कि रियाज़ हुसैन, बहुत बड़े बड़े नाम है पाकिस्तान के अंदर जो रियाज़ हुसैन पीरज़ादा पर ये कालम लिखे। जावेद चौधरी, मुबशर लुकमान, सुहेल वड़ैच और भी बड़े नाम हैं जिन्होंने रियाज़ हुसैन पीरज़ादा की पूरी एक सियासी ज़िंदगी के ऊपर, उनकी शख्सियत पर कालम लिखा। क्योंकि राइटर जो होता है वो जो देखता है वही अपने अल्फाजों में आगे लाता है कि उन्होंने जैसा रियाज़ हुसैन पीरज़ादे को पाया, उन्होंने अपने अपने अंदाज में अल्फाजों में परो कर सामने लाए रियाज़ हुसैन पीरज़ादा की शख्सियत को। क्योंकि रियाज़ हुसैन पीरज़ादा, इसमें कोई शक नहीं कि 25-30 साल से सियासत में हैं और इक़्तिदार में हैं, हमेशा जीतते आ रहे हैं। रियाज़ हुसैन पीरज़ादा करप्ट आदमी नहीं है, जिसकी वजह से इलाका के लोग, वसेब के लोग उनके साथ बड़ी मोहब्बत करते हैं। क्योंकि रियाज़ हुसैन पीरज़ादा खुद कहता है, जब तक मेरे हलके के अंदर धोती और पगड़ी बांधने वाले लोग हैं, मुझे कोई नहीं हरा सकता। इसमें कोई शक नहीं कि रियाज़ हुसैन पीरज़ादा के सामने मद्दे मुकाबल बड़े बड़े सरमायादार लोग भी हैं, लेकिन वो हमेशा इलेक्शन हारते हैं। रियाज़ हुसैन पीरज़ादा जीत जाता है। रियाज़ हुसैन पीरज़ादा के हलके के लोग इनकी इस शराफत और ईमानदारी को मद्देनज़र रखते हुए इनको हमेशा इलेक्शन अपने हलके से जितवाते हैं, कभी इनको हारने नहीं दिया गया। क्योंकि रियाज़ हुसैन पीरज़ादे की बड़ी अच्छी इनकी है कि ये हक पे भी डट जाते हैं, बोलते भी हैं। जब भी इनको अपने इलाका और वसेब के हलके के हकूक़ पर, चाहे अपनी पार्टी के ख़िलाफ़ बोलना पड़े, बोलते हैं। बाद औक़ात इदारों का भी इनको सामना करना पड़ता है, अपने इलाके के हलके के अवाम के हकूक़ के लिए लड़ते हैं। जब इन्होंने मियाँ रियाज़ हुसैन पीरज़ादा साहब ने असम्बली में खड़े होकर, अपनी ही खुद वफाकी वज़ीर भी थे, अपनी पार्टी के ख़िलाफ़ जब अवाम के हकूक़ के लिए बोले, तो मैंने भी कई कालम मियाँ रियाज़ हुसैन पीरज़ादा पर लिखे। उसके अंदर एक कालम था कि रियाज़ हुसैन पीरज़ादा फिर बोल पड़े। ये कालम मैंने लिखा, ये रियाज़ हुसैन पीरज़ादा की मेहरबानी है कि उन्होंने ये कालम अपनी किताब के अंदर लिखवाया। क्योंकि इस किताब के अंदर तो जितने भी कालम लगे हुए हैं, राइटर बहुत बड़े बड़े नाम हैं, पाकिस्तान के बहुत बड़े नाम हैं, और उनकी मेहरबानी के मुझे बंदा ना चीज़ को भी याद रखा अपने इस किताब के अंदर, कालमों की इस किताब के अंदर मेरा भी कालम लगाया रियाज़ हुसैन पीरज़ादा साहब ने। और मैं इस किताब के हवाले से अपने वसेब और हलके के लोगों को यही कहूँगा कि ये किताब पढ़नी चाहिए, और ख़ास तौर पे अपने नौजवान सियासी वर्कर्स को, चाहे वो किसी भी पार्टी का हो, किसी भी जमात से ताल्लुक़ रखता हो, उनको ये किताब पढ़नी चाहिए। क्योंकि इस किताब पढ़ने से उनको बड़ा फ़ायदा होगा, वो उनके लिए बड़ी मुफीद होगी। कि सिर्फ ये ना देखें कि रियाज़ हुसैन पीरज़ादा के ऊपर ये लिखी गई किताब है, ये देखें कि लिखने वाले कितने नामवर बड़ी शख्सियात लोग हैं जिन्होंने लिखा। ये आपके लिए इंतहाई मुफीद साबित होगी ये किताब, और पढ़नी चाहिए। और इसके अंदर हर शख्स ने खुल के रियाज़ हुसैन पीरज़ादे की दयानतदारी पर उन्होंने लिखा है। इसमें कोई शक नहीं कि रियाज़ पीरज़ादा की दयानतदारी में, रियाज़ पीरज़ादा अपना जब भी ये इलेक्शन लड़ता है या अपनी सियासी मामलात को चलाता है, तो अपने ही जायदाद का नुकसान करता है, अपनी प्रॉपर्टी को बेच कर इलेक्शन लड़ता है। कितने दर्जनों लोगों की मैं मिसाल देना चाहूँ तो दे सकता हूँ कि जो लोग आज से 10-20 साल जब सियासत में आए तो कुछ भी नहीं थे, लेकिन जब वो इक़्तिदार में आए, इस मुल्क को लूट कर माल बनाया,
اتنا آج وہ جائیدادوں کے مالک ہیں کہ ان کی 7 نسلوں تک ختم نہیں ہوتی. اور واحد ایک اس دھرتی کا ساؤتھ پنجاب کا ریاض حسین پیرزادہ ہے جس نے جو باپ دادا سے پراپرٹی ملی تھی، آج وہ باپ دادا کی جو پراپرٹی ہے ایسا ایسا کم ہو رہی ہے، ایسا ایسا بکتی جا رہی ہے. ان کے اثاثہ جات بڑے نہیں کم ہوئے ہیں. اسی ہی وجہ سے علاقہ اور وسیب کے لوگ بھی احترام کرتے ہیں. اور خاص طور پہ ریاض حسین پیرزادہ اکثر کہتے ہیں کہ جب تک یہ اسمبلی کے اندر وزادار لوگ تھے، عزت دار لوگ تھے، عزت دار گھرانوں کے تھے، تو اسمبلی کے اندر بھی ایک پارلیمنٹیرین کو عزت کی نگاہ سے دیکھا جاتا تھا. جب سے یہ سیاست ایک وزادار ذمہ دار گھرانوں سے نکل کر ایک سرمایہ دار کے گھر چلی گئی ہے، اس وقت سے اسمبلی کے اندر ایک گالی گلوچ پگڑی اچھال پروگرام شروع ہوتا ہے. اکثر کئی دفعہ ریاض حسین پیرزادہ نے اعلان بھی کیا اور انہوں نے برملا کہا کہ نیکسٹ الیکشن میں الیکشن نہیں لڑوں گا، کہ میں اب اس حالات کے اندر میں سروائیو نہیں کر سکتا. جو اسمبلی ہال کے اندر اب حشر ہو گیا ہے، پگڑیاں اچھالنا شروع ہو گئے ہیں، گالی گلوچ کلچر شروع ہو گیا ہے کہ میں ایک وزادار عزت دار انسان ہوں کہ میں اس کے اندر شاید افورڈ نہ کر پاؤں. لیکن حلقے کی عوام ایک ہے جو ان کو الیکشن لڑنے پر مجبور کرتی ہے. جو ہی الیکشن شروع ہوتا ہے پھر حلقے کے عوام کٹھے ہو کر جا کے ان کے پاس بیٹھ جاتے ہیں، منت سماجت کرتے ہیں کہ مہربانی کریں آپ الیکشن لڑیں. وہ عوام کی اس پرزور اپیل اور خواہش پر الیکشن پہ آتے ہیں، ورنہ وہ الیکشن سے اب وہ بالکل ہی بھاگنا چاہتے ہیں. وہ نہیں چاہتے کہ مزید، کیونکہ 25-30 سال یہ بڑا لکی آدمی ہے ریاض حسین پیرزادہ کہ مسلسل الیکشن جیتتا آ رہا ہے. 25 سال کے بعد تو گورنمنٹ ملازم بھی ریٹائرڈ ہو کے گھر چلا جاتا ہے، لیکن ریاض حسین پیرزادہ مسلسل الیکشن جیتتے آ رہے ہیں. کیونکہ ریاض حسین پیرزادہ کو پارٹی کی ضرورت نہیں ہے، پارٹیوں کو ریاض حسین پیرزادہ کی ضرورت ہے کہ ریاض حسین پیرزادہ اپنا ووٹ بینک رکھتا ہے حلقے کے اندر، اور اپنا ہمیشہ خود بھی جیتتے ہیں، ونگ بھی جیتتے ہیں. کئی بار یہ پارٹیوں کے ٹکٹ پر الیکشن لڑے اور کئی بار یہ آزاد الیکشن لڑے. آزاد جب بھی الیکشن لڑے تو ان کے مد مقابل بڑی مضبوط پارٹی کے ٹکٹ ہولڈر ہوتے تھے، لیکن وہ ہار جاتے تھے، خود بھی جیتتے تھے اور اپنے ونگ کو بھی جتاتے تھے. آج تک ایسا نہیں ہوا. ان کی ایک مثال ہے ریاض حسین پیرزادہ کی اپنے حلقے کے اندر کہ اب خود جیت گیا، اپنے ونگ کو چھوڑ دیا ہو یا وہ ہار گئے ہو کسی وجہ سے. ہمیشہ اس حلقے کے اندر ایسا ہوا ہے کہ ایم این اے کہاں پھرتا ہے، ان کے ایم پی اے کہاں پھرتے ہیں. ہوتا کیا ہے رزلٹ، ایم پی اے بھی ان کے ہار جاتے ہیں، ایم این اے بھی ہار جاتے ہیں کہ ان کی آپس میں شاید بنتی نہیں یا اس وجہ سے. لیکن ریاض حسین پیرزادہ جو پینل لے کے نکلتا ہے، پہلے وہ اپنے پینل کی خیر مانگتا ہے، اپنے ایم پی اے صاحبانوں کی مانگتا ہے، پھر اپنے لیے. وہ واضح کہتا ہے کہ جس نے مجھے ووٹ دینا ہے تو سب سے پہلے میرے پینل کو ووٹ دے، پھر مجھے دے، ورنہ نہیں. خیر یہ تو حلقے کی باتیں ہیں. میں اس کتاب کو مکمل مطالعہ کرنے کے بعد میں سجیسٹ کروں گا اپنے علاقے کے لوگ، وسیب دھرتی کے لوگ، نوجوانوں کو یہ کتاب ضرور پڑھیں. اس کتاب کے اندر ریاض حسین پیرزادہ کی شخصیت کے بارے میں بہت کچھ لکھا گیا ہے جو کہ ہمارے علاقے کے لوگوں کو نہیں پتہ. پڑھیں گے تو ان کو اندازہ ہوگا کہ ریاض حسین پیرزادہ نے سیاست کے اندر آ کے کتنی مشکلات کا سامنا کیا اور کتنا نام کمایا. اور یہ ضرور پڑھنی چاہیے، سب کے لیے یہ مفید ثابت ہوگی، خاص طور پہ سیاسی ورکر کے لیے، سیاسی کارکنوں کے لیے، کہ وہ اپنی طنز اور اپنا کسی اور اس مخالفت کی آنکھ سے ہٹ کر اگر یہ کتاب پڑھیں گے تو آپ کو بڑا مزہ آئے گا. شکریہ.